कहता मां क्या शैब है, मां तो शाही कोई नहीं, ऐसा भौंक रहा है कमाल वाली। वो तेरी मां वाकई ही तू ऐ ही खोती दा बंदे दा पुत्तर हुंदा ना, तेरी मां ही तेनू पूछ लैंदी। पहले बुजुर्गां दा मुखालिफ बने, हुण तू मैनू पै गया। एक तो यहां तक बकवास है। अब इससे भी एक अगली बात, वो भी मुझे दोस्त ने भेजा, मैं हैरान हो गया यार, ऐसा यतीमुल इल्म यजीदुल फिक्र खबीसुन नस्ल वल अस्ल। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूं अदील अहमद कादरी और आज की हमारे वीडियो का मौजू है, पहले तो मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब कहा करते थे कि बाबे थे कोई शाही को नहीं। आजकल उनका ये भी ट्रेंड चल गया है कि वो कहते हैं कि अम्मी तो कोई शाही को नहीं। ये कैसी जहालत है, ये कौन सा दीन लोगों को सिखा रहा है। और सुनिए मुफ्ती साहब का जवाब, जो कि बहुत ही ज़बरदस्त तरीके से इनका मुंह बंद किया है। अगर मिर्ज़ा साहब इतने ही बड़े आलिम हैं, इतने ही उनके पास दलाइल हैं, तो ये मनाजरा क्यों नहीं करते, मनाजरे से क्यों भागते हैं। तो चलिए सुनते हैं मुफ्ती साहब की वीडियो को और सुनते हैं उनके जवाब। होना चाहिए पर इंटरनेशनल कुत्ता तो नहीं ना होना चाहिए, सारे ही पै गए हैं। अब जब मैं ऐसी बात करता हूँ फिर पता क्या कहता है, नहीं मौलवी साहब को चाहिए, हमें तकलीफ होती है ऐसे जुमलों से, थोड़ा मुहज़्ज़ब बोले। मैं आखिया यही तो तेनों दसना है भी जो तू बाबियां के खिलाफ बोलने सानू इंज ही पीड़ हुंदी है जिवें तेनू कुत्ता आखण ते तेनू पीड़ हुंदी है। ये सिर्फ तेनू पीड़ दे एहसास कराना है। ये अल्लाह करके पीड़ होएगी तो रुकेगा ना। हाँ हाँ, वैसे तो तू बाहर निकलने जोगा कोई नहीं। इन्नी तो पीड़ तेनू पहुंचाई है ना, बथेरा तेनू 2 साल वेख्या। मुझे बड़े लोग कहते मैं छाडो फजूल और लायानी किस्म का बंदा है, लेकिन मैं जे नहीं खलोंदा तो चलो 2 सट्टां मेरियां भी सही। और फकीर दी सट बचांदा कोई नहीं है। मैं तुहानू दसां जा, गलत जगह ते आप कदी ठोकी नहीं, जो ठोकनी है तो टिका के ठोकनी। अब मेरे पास मोबाइल में क्लिप महफूज है। अब जुमे में टाइम थोड़ा होता है और वैसे भी ये सनापाक की मैं क्या बात, आप सर्च करने ना मिले मैं जिम्मेदार हूं। ये बाबियां दा ते मुखालिफ है ही है ना, वो जड़ा उल्लू दा पट्ठा है, और मिर्जा जी आप पता नहीं प्लम्बर जी क्या बला है वो मेरे पास क्लिप किसी दोस्त ने भेजा, कहता है ए मां ते शाही कोई नहीं, मां के बारे में, मां ते शाही कोई नहीं, मां क्या शाह है। ओ मुझे तब समझ आई, मादरत के साथ सारे सुनने वाले भी मादरत के साथ मैं मादरत कर रहा हूं, मुझे तब पता, मैं समझता था ये सिर्फ प्यो कोई नहीं, ये तो मां भी कोई नहीं, ये तो खोती का पुत्र लगता है मैनू, ये तो किसी जानवर का बच्चा है यार। यकीन करे ये क्लिप मैं आपको दिखाऊंगा, लेकिन पहली मर्तबा जब मैं बात करता तो मैं ऐसे ही करता हूं ताकि पता चले। मैं समझदा सी ये प्यो कोई तां ही साडे बाबियां दा मुखालिफ होता तो कोई साडे नु भी पाएगे, लेकिन वो तो बाद में पता जी कहना मां क्या शैब है, मां तो शाही कोई नहीं, ऐसा भौंक रहा है कमाल वाली। वो तेरी मां वाकई ही तू ऐ ही खोती दा बंदे दा पुत्तर हुंदा ना, तेरी मां ही तेनू पूछ लैंदी। पहले बुजुर्गां दा मुखालिफ बने, हुण तू मैनू पै गया। एक तो यहां तक बकवास है। अब इससे भी एक अगली बात, वो भी मुझे दोस्त ने भेजा, मैं हैरान हो गया यार, ऐसा यतीमुल इल्म यजीदुल फिक्र खबीसुन नस्ल वल अस्ल वल अक्ल मुतमइन कमीना इंटरनेशनल बेगैरत। अस्तगफिरुल्लाह, मैं हैरान हो गया यार बात सुन के। पता क्या कहता है, ये सयूती क्या है, सयूती इमाम जलालुद्दीन सयूती शाफई रहमतुल्लाह अलैह, आपका जिक्र है। सयूती क्या है, सयूती ने अन्य बंदे देखे होने ने, सयूती मैं मां जैसे मुंह फट ऐसे बकबक कर रहा है। अब मैं क्या सुन, ए साला हजरत मलंग दा जवाब सुन, तू सयूती नहीं, तू जेलम दी कुत्ती है जेड़ा हर बंदे नु पै गई है तू, लेकिन तेनू पता कोई नहीं ना, तू साडी एक सट नहीं पचानी पुत्रा। इस वास्ते अपनी जबान बंद कर, बकवास बंद कर। इमाम जलालुद्दीन सयूती वो बंदा है जिसको जागते हुए 72 से ज्यादा मर्तबा मुस्तफा का दीदार हुआ है। एनू सयूती बनने का चाह चढ़े हुए। मैं कहा बल्ले हो शेरा, क्या बाजात दी कोट की ली छतीरियां नु जफे। आपको ये ना कहे कि यहाँ कादरी साहब आपने थोड़ा सा ना ये उसको कुत्ती कहा है और खोती दा बच्चा कहा। मैं कहा आप मंदा ही नहीं, मानूड़ मैं करां की दस ना, वो मंदा ही ना प्यो नु मने है ता मैं हरामदा कह दी। और पीर गुफरान साहब ने भी कहा था, सुन लो नारा गुफरान दा, मिर्जा जेल में हरामदा उनका है, और उसका जवाब नहीं दे हरामी बंदा क्या देगा बताओ ना मुझे। तो ऐसे फितनों का यही जवाब होता है। मेरा बच्चा, हमें भी इतनी तकलीफ होती है जब कोई बाबा साहब के खिलाफ बोलता है, जब कोई मेरे दाता के खिलाफ बोलता है, जब कोई मेरे खाजा के खिलाफ बोलता है, जब कोई सहाबा और अहले बैत, मैनू इंजी पीड़ हुंदी है। मैं सिर्फ आज ये फक्की नहीं पक्का इस वास्ते दिता है भी पता तो लगे ना, हुण आना पुत्र है हुण करेगा तबसरे। ओ मैंने पहले एक मरतबा कहा था, मैं कहता था पियो ही को नहीं, पियो लाभ है तो कहना तुमने बगदाद वाला भी पियो बनाया हुआ है, फिर अत्तार को भी पियो बनाया हुआ है, और फिर तुमने जनाब फरीद को भी पियो बनाया हुआ है। मैं क्या जा एक कंजरा गल कर लग्या, कंजर दिमाग में कंजर गल ही आनी है, तेन शर्म तो या नहीं पई आउंदी। देखो मैं एक मिसाल देता हूं, ये नून लीग वाले हैं, ये नून लीग क्यों है, नवाज शरीफ की वजह तो कोई नून लीग वाले कहता है भी तुसी नवाज शरीफ को अपना पियो बना लिया, दसो कहता है
وہ کہتے ہیں نہیں یار یہ صرف ساری جماعت دا لیڈر ہے. تو میں کہا سی قادری عبدل قادر دے اس تو بھی عبدل قادر ساڈا لیڈر ہے, پیو نہیں ہو بے غیرتا, اٹھے پاسے نہ جا. اور اسی طرح مسلم لیگ قائد اعظم کاف گروپ والے تو کوئی کہندا بھی تسی قائد اعظم اپنا پیو بنا لیا ہے, وہ کہتے ہیں یار ساڈا لیڈر ہے انہیں کم کیتا ہے تے نہ تے اودا چلنا ہے. تے پھر جی اسی اپنے آپ نو تاریخ اتار دا کم ہے نہ تے چلنا ہے, پیو ہی بنائی جانا ہے. روحانی طور پر جو پیر ہوتا ہے وہ بھی باپ ہوتا ہے, جو استاد ہوتا ہے وہ بھی باپ ہوتا ہے, جو بندے کا سورا ہوتا ہے وہ بھی باپ ہوتا ہے, حقیقی باپ بھی باپ ہوتا ہے. وہ چاچے کو بھی باپ کہا گیا ہے. وہ تینوں میں بعد دساں گا پر تیرے کو علم والی کو گل ہوے تاں اے میں کہ آج پکی نہیں تھوڑا جا پکا تھوڑا جا جائے گا تے انشاءاللہ تاری دا پکا مڑ کوئی پہنچاوندا ہے نا. اس واسطے ان لوگوں کی بھی اتنی مرمت ہونی چاہیے, اتنی مرمت ان کی بھی ہونی چاہیے. پہ جاندا ہے پابیاں نو جناب جے میں کہ تینوں لگ پتہ جائے گا. وہ جب بندہ یہ من عادی ولی فقد آذنت بالحرب, آپ اس کو پڑھ کے دیکھ لیں, جب بندہ اس ناج پہ پہنچ جائے نا, اللہ فرماتا جو میرے ولی سے دشمنی رکھے میں اعلان جنگ کرتا ہوں. اور اعلان جنگ میں علماء نے لکھا سب سے پہلے اللہ عقل چھین لیتا ہے, عقیدہ چھین لیتا ہے, اس کا ایمان چھین لیتا ہے, اس کے دل دماغ اور زبان اور اس کی آنکھ پر مہر لگ جاتی ہے کہ یہ حق بات کبھی قبول نہیں کر سکے گا, سوائے بکواس کے کچھ بک نہیں سکتا. یہ حشر اس بندے کا ہو چکا ہے. اور اب تو اس مہینہ ایک مہینے کے اندر جتنا یہ ننگا ہوا ہے نا اور جتنا یہ ایکسپوز ہوا ہے, میں کہتا ہوں اگر یہ بے غیرت اور کمینہ اور حرامی نہ ہو تو یہ ویسے ہی مر جائے. اگر حلالی ہو تو اتنا زیادہ ذلیل ہوا ہے کیونکہ صحابہ کا مخالف یہ ہے, اہل بیت کا مخالف یہ ہے, اور بلکہ نبیوں کے بارے میں یہاں تک کہتا ہے توحید کا معنی یہ ہے کہ نبی اور صحابی اور ولی اپنا پیشاب نہیں روکتے. اللہ لعنت, توحید کا معنی کس نے بیان کیتا ہے بھائی, یہ کس نے بیان کیا بتاؤ مجھے. توحید کا یہ معنی ہے ڈوب کے مر جائیں. اگر کوئی چمچا کڑچھودا بیٹھا نا یا تو اڈا ہوئے انہوں میری گل سنا نا, تمہیں شرم نہیں آتی؟ یہ توحید کا معنی ہے کہ تم سب کو یہی تو ایک سوچ ہے کافرانہ, یہی سوچ ہے خارجیانہ, یہی سوچ ہے منافقانہ, یہی سوچ ہے مشرکانہ. اس کا توحید سے کوئی تعلق نہیں ہے. توحید. ناظرین آج کی ویڈیو ہماری کیسی لگی کمنٹس میں ضرور بتائیے گا. یہ تھا مرزا صاحب کا پول جو مفتی صاحب نے کھولا ہے. کیسا بدبخت آدمی ہے, وہ کہتا ہے امی تو شائع کونی. یار کیسی یہ ضلالت ہے, کیسی یہ ذلت ہے, اس کے ذریعے سے وہ دنیا میں آیا ہے اسی کا انکار کر رہا ہے. پہلے بابوں کا انکار کرتا ہے, اب امی کا بھی انکار کرنے لگا ہے. کیسا گھٹیا پن ہے یار. سننے والوں کی بھی حد ہے کہ وہ لوگ کیا سنتے ہیں. اتنا ہی سچا ہے تو مناظرہ کیوں نہیں کرتا, کیونکہ اس میں اتنی ہمت ہی نہیں ہے مناظرہ کرنے کی, وہ گھوڑا ہے. اللہ تعالیٰ سے یہ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ہدایت عطا فرمائے. آمین ثم آمین. ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا اور لائک اور کمنٹس کرنا بالکل بھی مت بھولیے گا, اور بنیے رہیے گا ہمارے ساتھ کیونکہ اس طرح کی ویڈیو اسی چینل میں آپ کو ملیں گی. جزاک اللہ.